अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉरिशी प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉरिशी प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं सभ खां पहिरीं सिहत जे हवाले सां कोरोना वायरस जी फैलजंदड़ वबा, हुकूमती क़दमनि ऐं आवाम पारां जेको SOPs ते अमल नथो कयो वञे, इहो बि इंतिहाई तकलीफ़ दे ॻाल्हि आहे। असांजा डॉक्टर हुजनि, पुलिस हुजे, रेंजर्स हुजे, उहो फ्रंट लाइन ते बीठा आहिनि त आवाम खे SOPs ते अमल कराइण खे यकीनी बणाइजे। पर असां ॾिसूं था त हुकूमती हुकुमनि बावजूदु, चेक एंड बैलेंस बावजूदु मार्केटनि में तमामु घणी रश रहे थी ऐं माण्हुनि जो हिकिड़ो वॾो अंग आहे जेको SOPs खे फॉलो नथो करे, जंहिंजे नतीजे में अस्पतालनि ते जेका सूरत हाल आहे अस्पतालनि में ख़राब थींदी पई वञे। असांजो हेल्थ सिस्टम शायदि एतिरो दबाव बर्दाश्त न करे सघे। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हि कंदासीं सियासी हवाले सां, NA 249 जी चूंड जे हवाले सां, जिन जे चूंड पोलिंग वारे ॾींहुं त सभिनी पार्टियुनि पारां इहा दावा कई पई वई, ट्वीट्स रखिया विया हिक ॿिए खे मुबारकनि जा, पर सभिनी पारां इहा दावा कई पई वई त जेका जीत आहे उन्हनि जे हिसे में आई आहे। पर गैर सियासी या गैर हतमी नतीजनि खे मञण खां इनकार कंदे सभिनी पार्टियुनि पारां इहो ई चयो वियो, ख़ासि करे नून लीग जी जेकॾहिं ॻाल्हि कंदासीं त उन्हनि पारां चयो वियो त धांधली थी आहे, वोटनि जी ॿीहर ॻणप कराई वञे। नून लीग अॻुवाण जो चवणु हो त कुझु सौ जेको वोटनि जो फ़र्क़ु आहे इहो तमामु घणो फ़र्क़ु न आहे, ॿीहर ॻणप थी त उहे सोभारा थींदा। इन हवाले सां असांखे पीपल्स पार्टी जे अॻुवाण जूं स्टेटमेंट्स पिणु नज़र आयूं। तकरारी मामिलो बणिजी वियो ऐं नेठ नतीजनि खे रोकियो वियो ऐं नून लीग जेका दरख़्वास्त आहे ॿीहर वोटनि जी ॻणप जे हवाले सां उहा क़बूल कई वई इलेक्शन कमीशन पारां। इलेक्शन कमीशन पारां बि चूंडनि जे हवाले सां केतिरा ई सवाल उथारिया विया आहिनि। कोशिशि कंदासीं त अॼोके प्रोग्राम में इन्हनि ॿिन्ही मौज़ुअनि खे कवर करे सघूं। स्टूडियो में असांखे जिन मेहमाननि ज्वाइन किया हुआ उनजो तारुफ़ कराईंदी हलां। पीपल्स पार्टी सां ताल्लुक़ रखंदड़ इकबाल साहब साहब, वेलकम किए इकबाल साहब, आपने ज्वाइन किया आज के प्रोग्राम में। असांजा ॿिया मेहमान आहिनि PTI सां ताल्लुक़ रखंदड़ अरसलान मिर्ज़ा साहब, आपको वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। इकबाल साहब, क्या कहेंगे कोविड के हवाले से हुकूमती इक़दामात को कैसे देखते हैं? पीपल्स पार्टी सिंध हुकूमत के अहकामात के बावजूद सूरत हाल ये है कि सिंध के दो बड़े शहर कराची और हैदराबाद में जो तादाद है इन्फेक्टेड मरीजों की वो बढ़ती जा रही है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदी आपको, अरसलान मिर्ज़ा साहब को और देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस वक्त कोविड के हवाले से मुल्क में बहुत संजीदा नौयत का मामला है और हुकूमतें इक़दाम करती हैं, हुकूमतें कोशिश करती हैं, चाहे वो सूबाई हुकूमतें हों, चाहे वो फेडरल हों, सिचुएशन के हिसाब से वो लॉकडाउन की तरफ भी जाती हैं, स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ भी जाती हैं, अपने डिसीजन भी लेकर आती हैं। लेकिन बहुत अफसोस के साथ बहैसियत कौम हम जो है इस मामले को इतना सीरियस नहीं ले रहे। हम बिल्कुल इस मामले को इसी तरह ले रहे हैं कि जिस तरह अक्सर हमने देखा और सुना होगा कि जी कराची में समंदरी तूफ़ान का ख़तरा है तो लोग समंदर पहुंच जाते हैं। तो खुदा के लिए इस रवैये को हमने तब्दील करना पड़ेगा और हमें अपने आप से मोहब्बत करनी पड़ेगी, अपनी ज़िंदगी से प्यार करना पड़ेगा और हमें इन सारी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ेगा। और अगर जब तक हम हुकूमतों के अहकामात पर आवाम ने इम्प्लीमेंट कर रहे हैं ना, इदारे और की जो क्वांटिटी है, जो पुलिस होती है या दीगर इदारे हैं, हेल्थ डिपार्टमेंट के इदारे हैं या दीगर इदारे हैं जो इस पर जो इम्प्लीमेंट करवा सकते हैं, मैं समझता हूँ उनकी क्वांटिटी इतनी नहीं होती कि पाकिस्तान कराची के 3 करोड़ आवाम को वो काबू करें। तो कराची की 3 करोड़ आवाम ने अपने आप को काबू करना है। अगर दो राय होगी, एक कौमी पॉलिसी नहीं होगी तो आवाम कैसे अमल करेगी, आवाम कैसे समझेगी? ये भी एक फैक्टर है, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये भी एक फैक्टर है कि अमूमन ये देखा गया है कि स्पेशली सूबा सिंध और फेडरल में जो है वो इख्तलाफ पाया जाता है कोविड के हवाले से। अगर हम लास्ट ईयर हम बात करें, इसी रमज़ानों से पहले की बात करें, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसको लेके बहुत ज़्यादा सीरियस थी। इवन मुराद अली शाह एक लम्हे पे उनकी आंखों में आंसू भी आ गए और वो हाथ जोड़ के कहते रहे कि खुदा के लिए इसको सीरियस लें। लेकिन अभी जो सूरत हाल है उसमें निस्बतन दीगर पाकिस्तान के मुकाबले में सूबा सिंध जो है, लेकिन उसके बावजूद सूबा सिंध ये कहता रहा था कि भाई आप जो है ट्रांसपोर्ट बंद करें। CM सिंध बारहा ये कह चुके, हमारी बातें नहीं मानी गई। अरसलान साहब क्या कहेंगे? कॉन्सेप्ट ये है कि अपोजिशन बड़ी तनकीद करती रही है। मैं आपसे एक गुजारिश करूंगा कि हमारे मौक़िफ़ की, हुकूमत सिंध के मौक़िफ़ की बात अपनी जगह पे, लेकिन हमें इस पर कतई तौर पर पॉइंट स्कोरिंग नहीं करनी चाहिए। अगर हमारी कहीं गलती है तो हमें उसको डिस्कस करना चाहिए। फेडरल अगर कहीं गलती कर रहा है तो उनको इस बात को रियलाइज़ करना चाहिए कि हम यहाँ पर गलती पर हैं और हमसे ज़्यादा कोई किसी ने अगर अच्छे स्टांस लिए हैं तो उसको फॉलो करें। अरसलान साहब क्या कहेंगे? अपोजिशन का ये कहना है कि SOPs के ज़रिए ही हम जो है सर्वाइव कर सकते हैं, लॉकडाउन नहीं लग सकता, या SOPs पे अगर लोग फॉलो नहीं करते तो आप ये कहते हैं कि ये भी जो है सिंध हुकूमत की कोताही है? नहीं जी, हमने तो कभी इस तरह की कोई चीज़ नहीं कही। लाइक ही जस्ट सेड कि इसके ऊपर पॉइंट स्कोरिंग नहीं करनी चाहिए। देखें, ज़िम्मेदारी का तयन करना पड़ेगा।
ذمہ داری صرف لیکن گورنمنٹس کی ہوتی نہیں ہے نا آپ ہی کے ایم پی ایز نے نہیں ایم پی ایز ایم این ایز کی بات میں اس پر آتا ہوں، لیکن میں ایز اے ہول ایز این انڈیویجول اگر میں آپ کے سامنے بات رکھوں تو یہ میرے اوپر ہے کہ میں نے سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین کرنی ہے اور ساری چیزیں کرنی ہیں۔ باقی جہاں تک بات آتی ہے کہ فیڈرل اور اس کے درمیان جو کلیش آ رہا ہے، اس کے لیے بڑی سمپل سی چیز ہے، این سی او سی بنی ہے، اس میں ہر صوبے کی ریپریزنٹیشن ہے وہاں پر۔ میں یہ سمجھتا ہوں اگر کسی کو کوئی شکایت آتی ہے عوامی فورم پہ میڈیا کے سامنے، کیوں سی ایم عوامی فورم پہ نہیں آنی چاہیے، اگر آ رہی ہے تو غلط آ رہی ہے، کیونکہ جب ایک فورم آپ کے پاس بن چکا ہے اس کے اوپر آپ کو پوری لبرٹی ہے، فریڈم ہے، آپ اس کے اوپر جو بھی چیز کرنا چاہ رہے ہیں وہ کریں۔ اس سے پہلے جو آپ لاسٹ جو ہوا تھا اس کے اوپر ہم اسمارٹ لاک ڈاؤن کی بات کر رہے تھے، سندھ گورنمنٹ جو ہے اس کو اپوز کر رہی تھی، ٹھیک ہے، وہ ٹائم نے بتایا کہ اس کے اوپر جو ہے ایک اسٹریٹجی، لیکن اگین بیماری ہے، بیماری سے سندھ گورنمنٹ ابھی کر رہی ہے، ابھی بھی سی ایم سندھ نے ریسنٹلی ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن یا مائکرو لاک ڈاؤن کچھ نہیں ہوتا، بھائی سمپل لاک ڈاؤن ہوتا ہے، کرنا ہے تو وہ کر دیں۔ دیکھیں معروضی حالات جو فیڈرل گورنمنٹ ہے یا پروونشل گورنمنٹ ہے، ان کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے یہ بھی دیکھنا ہے کہ جو لوگ مزدور ہیں اور باقی سارے لوگ ہیں، اکنامک کنڈیشن ہماری اس نیچ تک نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو اتنا الاؤ کر سکیں۔ باقی جو ڈیولپ کنٹریز کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو وہاں پہ آپ 6 مہینے کے لیے وہ لوگ کنفائن اسپیس وہی ہے نا کہ ایک پالیسی نہیں ہے، میں اسی نقطے پہ آ رہی ہوں کہ ایک قومی پالیسی نہیں ہے۔ NCOC ہمیشہ سب کو ساتھ لے کے چلتی رہی ہے، کوئی یہ کمپلین نہیں کر سکتا کہ ہمیں پورا موقف دینے کی اجازت نہیں دی گئی یا ہمارا موقف سنا نہیں گیا۔ NCOC کے اوپر آپ بھی میڈیا سے تعلق رکھتی ہیں، NCOC میں اگر چیف منسٹر سندھ کے اینڈ سے آتا ہے، پنجاب کے یا بلوچستان یا کے پی کے سے، ایون جہاں سے بھی پورے پاکستان سے کہیں پر کوئی ڈس ایگریمنٹ آتا ہے تو میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہوتا ہے۔ لیکن میں اس چیز کے تھوڑا سا میں اگینسٹ ہوں کہ آپ جو ایک فورم آپ کے سامنے ایک بنا ہوا ہے آپ وہاں پہ جا کر بات کریں، بجائے یہ کہ ٹی وی، وہ کہتے ہیں وہاں پہ سنی نہیں جاتی، ہم تو اپنی تجاویز رکھتے ہیں، ہماری تو سنتا ہی کوئی نہیں۔ میں خود جو ہے وہ ساری چیزیں آبزرو کر رہا ہوں، میں خود بھی ان چیزوں کو تو کیا دیکھ رہا ہوں۔ NCOC کے اجلاس میں سی ایم سندھ کی جو بھی تجاویز ہیں وہ رد کی گئی ہیں، مانی گئی ہیں؟ یہ بتائیں، تجاویز تو رکھی جاتی ہے، ہر چیز وہاں پہ سنی جاتی ہے، اور جو ایکسپرٹس بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے گراؤنڈ ریالٹیز کو، معروضی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈیسیژن میکنگ کرنی ہے۔ اگر ڈیسیژن میکنگ کے اوپر کسی جگہ پر آپ کی کوئی ایک چیز نہیں سنی جاتی تو اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ کو بالکل ہی لے آف کر دیا جا رہا ہے ہر چیز کے اوپر۔ اگین جو سب سے بڑی چیز ہے، گورنمنٹ کو بلیم کرنے سے سب سے پہلے ہمارے اوپر ذمہ داری پڑتی ہے کہ سب سے پہلے ہم نے اپنے اوپر دیکھنا ہے کہ ہم کتنا، ہم گورنمنٹ کے اوپر تو انگلی اٹھا رہے ہیں، چاہے پروونشل ہے چاہے فیڈرل ہے، ہم اپنی ذات کو اس نہج پہ لے کر نہیں جا رہے کہ ہم اپنی اس کو ذمہ داری سے ثبوت دیں۔ یہ ہر آدمی کے اوپر یہ چیز ہے، ہر آدمی اپنی کیپیسٹی کے اندر اپنی بیسٹ پاسبل مینر، لیکن بدقسمتی سے ہمیں یہاں بھی تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ بھائی سندھ حکومت کی ذمہ داری ہے، سندھ حکومت کہتی ہے کہ بھائی فیڈرل کی جانب سے وہ تنقید ہو رہی ہے۔ میں آپ کو کلیئر کر دیتا ہوں، یہ بھائی بھی ہمارے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے، تنقید جو ہو رہی ہے وہ صرف انفراسٹرکچر کے اوپر ہو رہی ہے۔ تنقید جو ہو رہی ہے وہ صرف یہ ہے کہ آپ نے اتنا عرصہ آپ تھے تو آپ نے انفراسٹرکچر کو بلڈ اپ نہیں کیا۔ تنقید صرف اس وجہ سے ہو رہی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی چیز ایسی نہیں ہے۔ بیماری ہے، ہر آدمی نے لڑنا ہے۔ میں تو صرف آپ سے یہ کہتا ہوں کہ آپ کے پاس ایک چیز تھی، آپ کے پاس ٹائم لائن تھی، آپ کے پاس ریسورسز تھے، ساری چیزیں تھی، آپ نے اس سیٹ اپ کو اس حد تک انہینس کرنا تھا جہاں پر اس طرح کی چیزیں، یہ تو ایک بیماری اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے، لیکن انسان جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے عقل شعور دیا ہوا ہے کہ وہ ان چیزوں سے ہمیں ہر وقت تیار رہے اس چیزوں کے حوالے سے۔ تو جو ہم لاسٹ آرگومنٹ جو ہم تنقید کر رہے تھے اس کو برائے مہربانی مکس اپ نہیں کریں۔ ہم نے کبھی بھی اس طرح یہ نہیں کہا کہ اس بیماری کے اوپر کوئی پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے، میں کہتا ہوں نہیں ہونی چاہیے۔ المیہ اگر ہو رہی ہے کسی بھی جگہ سے، ہم صرف بات کرتے ہیں انفراسٹرکچر کو اسٹرانگ کیا جائے تاکہ اللہ نہ کرے یہ ایک بیماری ہے، اس کے بعد کوئی آزمائش آتی ہے تو ہمارا انفراسٹرکچر اتنا اسٹرانگ ہونا چاہیے تاکہ اس کو ہاں بالکل کر سکے۔ اقبال صاحب کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ میں اصل میں یہاں پر کچھ چیزیں ایسی ہوئی ہیں پریویس جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ ہم آج اس نیچ پر موجود ہیں۔ بہت ساری چیزیں اگر آپ غور کریں، ہم نے کراچی شہر کو، کراچی کے تجارتی مراکز کو بند کرنے کا اعلان کیا تو ناراض نہ ہو مرزا صاحب، دیکھیں پی ٹی آئی کراچی کے لوگوں نے اور فیڈرل کی طرف سے بھی اس طرح کا اسٹانس آنا شروع ہو گیا۔ جناب یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے فائنینشلی جو ہے وہ متاثر ہو، پاکستان کی کنڈیشنز خراب ہوں فائنینشلی۔ پیپلز پارٹی کا یہ ٹارگیٹ ہے، اس لیے یہ بازار جو ہے بند کیے جا رہے ہیں۔ مطلب مختلف، ہم نے جب بالکل اسی طرح رمضان میں ہم نے یہی ٹائم تھا، حضرت علی صاحب کے جلوس کے موقع پر پاکستان پیپلز پارٹی نے بینڈ لگانے کی کوشش کی، تو
हमारे साथ ये किस तरह मज़ामत का सामना करना पड़ा। वो जो सुन्नी मसलक के लोग थे उन्होंने मजहबी इज्तिमात हैं वो तो ये तो काफ़ी उलमा की जानिब से भी इस तरह की वो आ चुकी है कि भाई इसमें कोई वो नहीं है। ये सबसे अहम बात, अरे दूसरी सबसे अहम बात है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हो, फेडरल के कोई नुमाइंदे हों, सूबे का वज़ीर आला हो, जब वो इम्प्लीमेंट नहीं करेगा ना, वो जब मार्क्स लगा के घूमता हुआ नज़र आएगा, मीटिंग्स करता हुआ नज़र आएगा, और फिर कोविड में होते हुए आप जो है ना अपनी जो दुनियावी जो काम है वो सारे करते सोशल मीडिया की टीम के साथ उनकी मीटिंग, मैं वही कह रही हूँ कि कौमी पॉलिसी एक आनी चाहिए थी स्ट्रांगली। उसके इम्पैक्ट जो है बहुत नीचे तक जाते हैं। आप जब घर में अगर कोई बाप किसी बात पे इम्प्लीमेंट नहीं करता तो बेटा कैसे करेगा। तो जब वजीर आजम या फेडरल हुकूमत का कोई नुमाइंदा है वो बिल्कुल आज़ादी से घूमता फिरता है, और प्राइम मिनिस्टर अगर सीरियस नहीं होगा इस चीज़ को, तो देखिए शुरू में, और मैं एक चीज़ का बड़ा मैं अक्सर एक प्रोग्राम में भी आपके कहा था कि कोविड के हवाले से हमारे टेलीफोन पर, जो मोबाइल फ़ोन पर जो है मुख्तलिफ किस्म के रिंगटोन आते हैं। मेरे ख्याल 5वां या 6वां रिंगटोन है। शुरू में कुछ था, बाद में जी ये मामूली, पहले बताया गया जी ये कोई जानलेवा नहीं है, मामूली मर्ज है, फिर कहा गया जी ये ठीक है खतरनाक हो सकता है, फिर कहा जी इंतहाई खतरनाक नहीं हो सकता। मतलब अजीब अजीब किस्म की। अब ये पीटीए को ये कौन समझाएगा, ये पीटीए हुकूमत सिंध के पास। ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद कंटिन्यू करते हैं। नाज़रीन प्रोग्राम जे सिलसिले के जारी रखंदासीं, वक्त है मुख्तसर वक्फे जो, वठूंदा वक्फो। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम के सिलसिले के अगते वधाईंदासीं। अरसल साहब, अगर बात करें NA 249 के हवाले से, कि जैसे इन्होंने कहा ना कि एक घर के अंदर वालिद और बच्चों की जो मिसाल दी जी, है, जी। लेकिन जब बच्चों को 18वीं तरमीम की लिबर्टी मिल जाए तो वो बाप की भी नहीं सुनते। वही अलमिया यहाँ पर भी है। अच्छा जी, NA 249 के हवाले से देखें, हमारा स्टांस बड़ा क्लियर है। मैं तो हम डे 1 से कहते रहे, जब भी इलेक्शन जब ये हो रहा था, क्योंकि मैं खुद ग्राउंड के ऊपर इन्वॉल्व था और मुझे उम्मीद है ये भी इन्वॉल्व होंगे, क्योंकि इनके पास भी अहम जिम्मेदारियाँ पीपल्स पार्टी की। कैंप्स अगर आप देखें तो वहाँ पे आपको इंसानी वजूद तो नज़र नहीं आया। कुछ तस्वीरें आपने देखी होंगी, उसके ऊपर जो है वो हैवान ही नज़र आए। बाकी जो हमने जो वोटर लिस्ट और वो सारी चीज़ें जब की, हमने 8300 के साथ जब वो मामला देखे तो 16,000 इंट्रूडर जो हैं वो हर फैमिली के अंदर, किसी के अंदर 2, किसी के अंदर 3, किसी के अंदर 4, वो सारी चीज़ें हुई। हमने आइडेंटिफाई किए, ECP को उसका बाकायदा बताया, इलेक्शन से काफ़ी टाइम पहले बता दिया, क्योंकि हमारी अंडरस्टैंडिंग यही थी। आप देख लें पीपल्स पार्टी की वोट कितना है, 15,000 समथिंग, 16,000 तो आपने वो कर दिए। ठीक है, हम ये समझते हैं कि ये इलेक्शन ROs का, ECP की मिली भगत, PP की और इस सब की जॉइंट एफर्ट्स के साथ हुआ। उसके अंदर पुलिस भी, लॉ इन्फोर्समेंट भी, पुलिस भी उसमें बड़ी हद तक मुलव्विस थी। ये मैं कहने पर इसलिए मजबूर हो रहा हूँ कि फैफन की अगर आप रिपोर्ट देखें तो 11 ऐसे पोलिंग स्टेशन है जहाँ पर इन्होंने वोटर को एंटर होने की भी इजाज़त नहीं दी। उसके अलावा मुतअद्दिद ऐसे पोलिंग स्टेशन हैं जहाँ पे आउटसाइडर जो हैं वो अंदर बैठे हुए थे। ठीक है, हमने तो इस इलेक्शन के लिए हमने पहले ये बड़ी जिम्मेदारी का सबूत देते हुए देखें, हम हर चीज़ जो है वो कोविड के साथ इंटरलिंक्ड हो रही है। अनफॉर्चुनेटली, इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। हमने ये कहा था कि अभी जो मारूजी हालात हैं वो मुताबिकत नहीं रखते। इस टाइम जो भी गैदरिंग होगी, जाहिर है पॉलिटिकल वर्कर्स हैं वो ग्राउंड के ऊपर काम करेंगे, कॉर्नर मीटिंग्स हैं, जलसे जुलूस हैं, वो सारी चीज़ें, हर किसी ने अपना पैगाम पहुँचाना है, चाहे वो PTI हो, पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, XYZ कोई भी जमात हो, हर किसी ने वर्किंग करनी है। ठीक है, फिर ये हुआ कि जब ये सारे मामलात हुए उसके ऊपर सिर्फ एक वाहिद जमात PSP उसने इस चीज़ को अपोज किया। बाकी हर पार्टी गई इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास कि इसको ये टाइम सही नहीं है, इसको बराए मेहरबानी ये नहीं करें। क्या ये सीट PTI की थी अगर यहाँ पर नहीं? देखें, मैं तो आपको वही उसी तरफ आ रहा हूँ ना। देखें, पहली चीज़ इन्होंने मरहलावार बड़ी टेक्निकली इन्होंने मार दी है हमें, और मैं ये समझता हूँ उसके ऊपर ये सारी जो चीज़ें हुई हैं। पहली चीज़ इन्होंने ये किया कि जो इनकी पुलिस, इनके RO के ऊपर हमने 15 दिन पहले हमने ये कहा था कि इसके ऊपर जो है इश्यूज़ हैं, इनकी पॉलिटिकल एफिलिएशन है खटक साहब, उसके हवाले से बड़े सीरियस कंसर्न्स, लेकिन नहीं सुना गया। दूसरी बात, हमारे फ्लैग्स, हमारे जो भी हमारा पब्लिसिटी का मटेरियल लग रहा था वो रातों रात उतर रहा था, बाकी इनके तो नहीं उतर रहे थे। ठीक है, फिर तीसरी बात ये सबसे बड़ी ये है कि जब ये सारे मामलात हो गए, हमने इनके सामने ये सारी चीज़ें रखी। हमारे पास 17,000 वोटर, मार्क वोटर था, और पूरे कॉल सेंटर के साथ वो सारी चीज़ें हमने पूरी एक एक चीज़ आइडेंटिफाई करके उनको दी हुई थी। लेकिन जब आपसे आगे से हर्डल्स क्रिएट की जा रही हैं, चलें जी सारी चीज़ें होंगी, पॉलिटिकल स्टेटमेंट होगी, मैं ये कहता हूँ कि सारी पार्टीज़ फॉर्म 45 लेकर इस टेबल पर बैठ जाएँ। 276 पोलिंग स्टेशंस थे, 200 के फॉर्म आपके पास आए, हर पॉलिटिकल पार्टी के पास अलग अलग है। 76 पोलिंग स्टेशंस के फॉर्म अभी तक नहीं मिले। ये ECP की परफॉर्मेंस के ऊपर बड़े सीरियस कंसर्न्स रेज कर रहा है कि एक हल्का
جس کے اوپر 21% آپ کا ٹرن آؤٹ رہا ہے، ٹھیک ہے، اور جو جیتنے والا ہے اس نے 5% ووٹ لیے ہیں، پورے 3,30,000 اس کا ووٹر تھا۔ آپ مجھے یہ بتائیں یہ کون سی وکٹری ہے؟ جہاں تک پاکستان تحریک انصاف کی بات کر رہے ہیں، دیکھیں ہم نے اپنے لوگوں کو اتنا شعور دیا اور ساری چیزیں ہیں کووڈ کی وجہ سے، رمضان کی وجہ سے، اور دوسرا یہ کہ ورکنگ ڈے کی وجہ ووٹر سے۔ تو بڑے بدل تھے کہ بھئی نہیں فیصل ووٹر واڈوا کوئی جو نہیں ہے علاقے میں ہمیں ہلکے فیصل میں واڈوا دو صاحب نے مرتبہ مشکل سے یہ نظر تھوڑا سا ہمیں بھی تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایم این اے کا کام یہ ساری چیزیں نہیں کرنا۔ ایم این اے آگے اتھارٹیز ڈیلیگیٹ کی ہوئی ہیں، پوری ٹیم ہے وہاں پہ، ایم پی اے ہے، اس نے وہ کام کیے ہیں۔ ہمارے پاس PC1 میں وہ ساری چیزیں اور بھی ہیں، اور بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جو وہ ہونی ہیں۔ ہمارا سارا اس پہ میں یہ کہہ رہا ہوں پروگرامز کیے تھے اور سارے لوگوں سے جا کے جو ہے ہمارے نمائندوں نے بات کی تھی۔ لوگوں کی شکایت آپ لوگوں کے نمائندے سے کچھ زیادہ تھی، ان کا کہنا تھا کہ حکومت ہے PTI کی، ان کو کچھ نہ کچھ علاقے کے عوام کے لیے کرنا چاہیے تھا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر PTI اس کو ڈیلیور نہیں کر پائی تو وہ ہمارے لیے لمحہ فکری ہے۔ میں اس بحث میں ہی نہیں جاؤں گا کہ یہ غلط ہے صحیح ہے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ہم نے جو اپنے مورل سٹینڈرڈ جو ہم نے اپنا کیلیبر ایک سیٹ کیا اس کے اوپر ہمیں میٹ کرنا پڑے گا، اس کے اوپر کوئی اگر مگر نہیں ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ الیکشن کمیشن کے اور اس کے ساتھ اور ان کے اسٹاف کے ساتھ سعید غنی صاحب بیٹھ کر کیا کر رہے تھے، وہ ساری پکچرز آپ کے سامنے آ رہی ہیں۔ جب آپ کی بس ایک آرگومنٹ ہے، جب آپ کی پولیٹیکل انفلوئنس اتنا زیادہ ہو اس کے اندر، ہم نے ساری چیزیں ان کے سامنے رکھی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جب یہ ساری چیزیں ہوں تو ہم یہ سمجھتے ہیں رگڈ الیکشن ہے۔ PTI کو جان بوجھ کر اس کو چوتھے اور 5ویں پلیس پہ جان بوجھ کر رکھا گیا ہے، اور اس کے اوپر ہمارے بڑے بڑے سیریس کنسرنز ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا پھر آخری چیز ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک انتخابی اصلاحات نہیں ہوں گی یہ چیزیں ریپیٹ ہوتی رہیں گی۔ ہم دعوت دیتے ہیں، میں ان کو فارملی دعوت دیتا ہوں اس پروگرام کی وساطت سے کہ یہ سارے لوگ ہیں۔ دیکھیں کنسنسس کی بات کرتے رہے نا ہمیشہ کہ کنسنسس نہیں ہے، فیڈرل گورنمنٹ ہمیں ساتھ لے کے نہیں چلتی۔ میں یہ کہتا ہوں آپ بیٹھیں ان کے ساتھ، آپ بیٹھیں نا اس چیز کے اوپر، آپ بیٹھیں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھیں۔ آپ کل آپ کو یہ گلہ شکوہ نہ ہو الیکٹرانک ووٹنگ کے اوپر، آپ کہہ رہے ہیں کبھی ہیک ہو جائے کبھی کیا ہو جائے گی۔ دیکھیں کوئی لاجیکل بات کریں، لاجیکل بات کریں، پولیٹیکل ورکرز ہیں، میں اپنا پوائنٹ آف ویو آپ کے سامنے رکھوں گا یا آپ اپنا رکھیں گے، اس کے بعد لوگوں نے جو لینا ہے وہ لوگوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ بہت زیادہ باتیں ارسلان صاحب نے کہہ دی، پیپلز پارٹی پہ بڑا جو ہے وہ الزامات لگے ہیں کہ بھئی سندھ حکومت کے تمام تر وسائل جو ہیں پیپلز پارٹی نے استعمال کیے ہیں۔ آپ تو بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، آپ نے ان کو اپوزیشن لیڈر بنایا، کیونکہ اس کا جو امیج ہے سندھ کے اندر وہ اگر آپ شاید اب بھی خان صاحب نہیں سمجھے تو شاید کچھ عرصے بعد سمجھ جائیں گے کہ شاید ایک بھی سیٹ آپ نہ جیتیں کراچی سے اور صوبہ سندھ سے۔ دیکھیں NA 249 کی جہاں تک بات ہے، ابھی میں خود اس میں موجود تھا، فزیکلی 1 مہینے سے میں اس الیکشن کمپین میں موجود تھا۔ ایز اے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ مجھے ایک وہاں پہ تنظیمی اعتبار سے ایک UC کی ذمہ داری دی گئی تھی، جناب فلاں UC کو آپ نے لک آفٹر کرنا ہے، اور یہاں پہ جو بھی الیکشن کے لوازمات ہوتے ہیں، کورنر میٹنگز کرنا، پولنگ ایجنٹس کا ارینجمنٹ کرنا، لیڈیز پولنگ ایجنٹ کا ارینجمنٹ کرنا، پولنگ کیمپس لگانا، ووٹر کو گھروں سے لے کر آنا، ووٹ کو ڈلوانا، یہ سارا ایک UC کی ذمہ داری میرے پاس تھی۔ اس کے علاوہ ایک 2-3 UC میں میرے اپنے فیملی ممبر بھی رہتے تھے، ان کے اوپر بھی میں نے کام کیا۔ تو ہم نے قطع نظر اس بات سے کہ کیا سرویز چل رہے ہیں، ہم فیلڈ میں موجود تھے، اور جس انداز میں پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں نے مختلف برادریوں کے ساتھ بیٹھ کر جو پینیٹریٹ کیا اس حلقے کے اندر، وہ اس کا اندازہ کسی سیاسی جماعت کو نہیں ہے۔ میں کہوں انہوں نے کہا کہ جی سعید غنی، بالکل سعید غنی اس حلقے سے باہر بیٹھے رہتے تھے، نیول کالونی کے اندر ہمارا ایک آفس تھا، وہاں بیٹھے رہتے تھے، اور جس وقت الیکشن والے دن کوئی ایک سیاسی جماعت ہو، چاہے اس میں نون لیگ ہو، PTI ہو، PSP ہو، MQM ہو، TLP ہو، کوئی ایک سیاسی جماعت ہو جس نے کمپلین دوران الیکشن کی ہو، اگر کسی نے کمپلین الیکشن کمیشن کو پہنچائی تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی تھی۔ آپ کو تحفظات تھے تو آپ الیکشن والے دن، الیکشن سے 2 دن پہلے 4 دن پہلے، جہاں تک الیکشن ڈیلے کرنے کی بات ہے تو سب سے پہلے اپلیکیشن بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے دی کہ جناب رمضان میں گرمی ہے، روزے سے ہوں گے لوگ، ٹرن آؤٹ کم ہوگا، الیکشن کا وہ ماحول نہیں بنے گا جو الیکشن کمیشن بتائے نا، جو 5% سے اگر 10% سے کم اگر ووٹنگ ہوتی کاسٹ ہو تو اب ری پولنگ کی طرف کو جانا پڑتا۔ یہ ساری باتیں پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی تھی، دیگر سیاسی جماعتیں نہیں کر رہی تھی۔ ہوا یہ کہ میں آپ کو حقیقت پر مبنی ایک بات بتاتا ہوں کہ ہم ایک کمرے میں موجود تھے، 8-10 لوگ، سعید غنی صاحب بھی موجود تھے، اس میں بھی تھا، نجمی عالم صاحب بھی موجود تھے، ہمارے قادر پٹیل بھی تھے، ہم سارے بیٹھے ہوئے تھے ایک روم میں، اور ساتھ ہی روم میں ہماری ٹیم بیٹھ کر، میرے پاس اس موبائل میں ویڈیو موجود ہے کہ جو پولنگ ایجنٹ کی طرف سے رزلٹ آتے تھے اس کو ہم بیٹھ کر کمپائل کر رہے تھے، ایک 2 رزلٹ جو آتے تھے اس کو ہم بیٹھ کے کمپائل کرتے تھے۔ تو شاہزیب خان زادہ کے پروگرام میں ایک دم سے مفتہ اسماعیل صاحب جو ہے وہ نازل ہوتے ہیں، اور جناب وہ کہتے ہیں جناب میرے پاس 80
पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट मौजूद है और 6000 समथिंग कुछ वोट मेरे पास है, 3000 समथिंग कुछ पीटीआई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है, लिहाजा पीपल्स पार्टी यहाँ दूसरे नंबर पर है। तो फौरन ही हमें तजस्सुस होता है कि मैं फिर उस कमरे में जाता हूँ और जहाँ रिजल्ट कंपाइल हो रहा है, जो फॉर्म 44 पर रिजल्ट कंपाइल हो रहा है, उसको लेकर उसको पूछता हूँ कि बेटा आप मुझे बताएं कि आप यहाँ पर आपके पास क्या टोटल आ रहा है। तो वो जो हमारा लड़का लैपटॉप पर इसको कंपाइल कर रहा है वो मुझे बताता है कि 77 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट हमारे पास आ चुके हैं फॉर्म 45 के मुताबिक, और उसमें 3300 कुछ हमारे हैं, 2400 कुछ टीएलपी के हैं और 1700 कुछ नून लीग के हैं। पीटीआई का जिक्र ही नहीं था। ये सारी जो प्रैक्टिस हो रही थी वहां बैठकर, उसमें हम देख रहे थे तो एक या दो बार ऐसा आप कहना चाह रहे हैं कि मुकाबला पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान था। यकीन करें एक स्टेज ऐसा था कि हम टीएलपी से डर रहे थे, घबरा रहे थे कि टीएलपी जब हम कंपाइल करे तो टीएलपी 2 बार आगे निकली। वही टीएलपी जिस पे पाबंदी जी लगी, वो 2 बार 2 बार 3-3 400 के डिफरेंस से वो आगे गई। और फिर एक टाइम ऐसा आया कि टीएलपी ग्रेजुअली पीछे होती गई, नून लीग करीब आती गई, तो नून लीग और हमारा 500-600 का डिफरेंस क्या वजह है इकबाल साहब के नताइज में इतनी ताखीर हुई? देखिए ताखिर ये तो इलेक्शन कमीशन का जवाब है, ये मेरा जवाब नहीं है, ये इलेक्शन कमीशन इस बात का जवाब देगा। हमें ये बता रहे हैं 200 जब ये प्रोपेगेंडा शुरू हो गया कि 245-46 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट हमारे पास आ चुके थे। एक रिजल्ट था जिस पर नून लीग ने बड़ा शोर शराबा किया और पीटीआई ने भी किया। उस पोलिंग स्टेशन का नंबर था 261। उसके रिटर्निंग ऑफिसर ने रिजल्ट किसी को दिया ही नहीं, दीवार पर चस्पा कर दिया और हमारा पोलिंग एजेंट उसकी तस्वीर खींचकर व्हाट्सएप करने में कामयाब रहा। अगर वो रिजल्ट किसी और के पास नहीं है तो वो रिजल्ट हमारे पास भी नहीं है, वो रिजल्ट हमने दीवार से लिया। मेरा मकसद कहने का ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने वोटर को, अपने सपोर्टर को निकालने में कामयाब रही। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लोग अंडर एस्टिमेट कर रहे थे, कुछ लोग ओवर कॉन्फिडेंस थे। पीटीआई इस रेस में कहीं भी नहीं थी। इनके आपसी झगड़े बहुत ज्यादा थे, इनके इंटरनल इख्तलाफात इतने ज्यादा थे कि एक दूसरे को शिकस्त देने के दर पर थे। फिर जो हुकूमत की जो नाकिस नाअहली जो अभी नजर आ रही है, महंगाई का जो तूफान है, आप क्या समझते हैं? मैं कहता हूं जबान खल्क को नकारे खुदा समझो खुदा के लिए हर जगह से आपको डिफीट हो रही है, हर जगह आपको मार पड़ी, हर जगह से आप हार रहे हैं। ये जबान खल्क है, इसको महसूस करो, इसको समझो। असेंबलियां तोड़ने की बात आप तो कर रहे हैं। अगर असेंबलियां तोड़ने की बात आप इसलिए करेंगे जनाब हमें काम नहीं करने दिया जा रहा, तो मैं समझता हूं कि अगर प्राइम मिनिस्टर ही समझता है मुझे काम नहीं करने दिया जा रहा, तो फिर इससे ज्यादा बात कुछ भी नहीं है। इसका मतलब ये बिल्कुल वाज़ेह है कि जो लोग इनको काम करने के लिए लाए थे वो लोग अब उनको काम नहीं करने दे रहे, और खान साहब को अब इसकी तकलीफ हो रही है। असद साहब क्या कहेंगे? नून लीग की जानिब से भी दरख्वास्त है। जी जी करूं। देखें जी, पहली चीज तो ये है, बात घूमती घूमती बहुत आगे भी निकल गई, असेंबलियां भी टूट गई, सारी चीजें हो गई। मैंने तो बड़ी मासूम सी चीजें देखिए, वो तो सारी चीजें, वो तो आप जब सर्विस करते हैं वो सारी चीजें जाहिर है वो फरिश्तों से तो नहीं हुआ ना, वो सारी चीजें आपके सामने आ गई। मैं ये कह रहा हूँ कि आप टीएलपी से क्यों घबरा रहे थे? 16,000 वोट तो आपने ऑलरेडी इन कर दिया था उसके ऊपर, ठीक है ना? 16,000 आपने वोट इन कर दिया। सेकंड जो मैंने इनके एक गुजारिश है बड़ी मासूमाना सी, आप सारे फॉर्म 45 रखे ना टेबल के ऊपर, आ जाए, ठीक है? मैं कहता हूँ मैं अपनी पूरी मैं अपने लेकर आता हूँ, ठीक है? हमारे पास तो अनफॉर्चुनेटली है ही 200, हमारे पास तो है ही 200, हम रखते हैं इनके सामने, हर किसी का रिजल्ट डिफरेंट है। और आरओ की टीम इनके साथ क्या कर रही थी उसका जवाब अभी तक नहीं आया। रुक जाए ना, मैंने भी इंटरप्ट नहीं किया, मैं बड़े हौसले से सुनता हूँ, आपने घुमा घुमा के पता नहीं प्राइम मिनिस्टर तक पहुंच गया। अच्छा, दूसरी बात मैं ये कह रहा हूँ कि जो भी कंप्लेंट्स थी, सारी चीज़ें थी, आपने पब्लिसिटी मटीरियल भी किसी का नहीं लगने दिया, और वो सारी चीज़ें आप 5% के ऊपर ये कह रहे हैं कि महंगाई का, और आपने कौन सी दूध की नहरें बहाई हैं वहाँ पर? आप मुझे बताएं कि आपके पास प्रोविंशियल गवर्नमेंट है इतने टाइम से, आपने इस हल्के के लिए क्या किया? कौन सा ऐसा काम किया? आप छोड़ दें, आपको अगर वहां से नुमाइंदगी नहीं मिल रही थी, आपको फंड्स तो मिल रहे थे, आपके पास तो सारी चीज थी, आप तो ना कोई पीटी को इसका कोई इल्जाम दे सकते हैं, ना कैंट्स को इल्जाम दे सकते हैं। ये तो एक अर्बन एरिया का वहां पर है, आप तो वहां पे तो डेवलपमेंट का काम कर सकते थे। इन्होंने प्री पोल रिगिंग कैसे की? इन्होंने प्री पोल रिगिंग ये की कि 16,000 वोट तो डायरेक्ट उसके अंदर कर दिया, ठीक है? मैं इनको चैलेंज करता हूं, उसके ऊपर क्यों नहीं बात कर रहे? फॉर्म 45 सारे लेकर बैठे। अच्छा फैफन गलत कह रहा है। फैफन जो ये कह रहा है कि 11 पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं, मैं आपको बार बार ये कह रहा हूं, हमारे पास 17,000 प्लस वोटर मार्क्ड वोटर था, जिसकी कमिटमेंट थी वो उसको जो है वहां से निकाला जा रहा है। आपका क्या काम है? आपके बाकी कराची के वहां पे कारिंदे क्या कर रहे हैं? इलेक्शन है, इलेक्शन आप पोलिंग स्टेशन पोलिंग उसके ऊपर जो भी आपने एजेंट्स बनाने वो सारी चीजें करें। उसके अलावा वहां पे पॉलिटिकल वर्कर का काम क्या था? पीटीआई के फिर दूसरी चीज नहीं, रुक जाए ना, रुके ना, मुझे भी टाइम दे, मैं भी बड़े हौसले से सुनी है ये सारी चीजें। मैं आपको ये
یہ کہہ رہا ہوں مہنگائی ہے وہ ساری چیزیں مہنگائی وہ آپ اگر کوئی ذی شعور اگر کوئی سیاسی بصیرت رکھنے والا آدمی ہے آپ یہ بھی تو دیکھیں جو پورا ایک تسلسل چل رہا ہے وہ ساری بیلنس آف پیمنٹ ٹریڈ ڈیفیسٹ اور یہ ساری چیزیں آپ کے مانیٹری جو سچویشن ہے اکنامک حالات ہیں اس کے اوپر ڈائریکٹلی امپیکٹ کریٹ کر رہی ہوتی ہیں. آپ کیسے کہہ رہے ہیں جی کہ ٹھیک ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو زیادہ بہتر کام کرنا چاہیے لیکن میں اور یہ بھی اس ایشورنس کے ساتھ کہ ہم کام کریں گے لیکن ہم جن چیلنج سے جو ہم نے چیلنجز جو فیس کیے ہیں اور جن سے ہم نکلے ہیں اللہ کے فضل سے وہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی اس کے اندر اتنی اسٹرینتھ نہیں تھی کہ وہ اس چیز کو وہ کر سکے. ٹھیک ہے یہاں تک جو پورے الیکشن کی بات کریں آپ مجھے یہ بتائیں گراؤنڈ کے اوپر آپ کو کوئی بندہ نہ بندے کی ذات نظر آ رہی ہے پولنگ بوتھس کے اندر یا آپ کے جو کیمپس ہیں وہاں پہ میں کہہ رہا ہوں انسان کا نام و نشان نہیں ہے. آپ کے پاس پولیٹیکل ٹیم نہیں تھی جو کیمپس کے اوپر بیٹھے. آپ کے پاس کچھ پکچرز ایسی ہوں گے جس کے اوپر جو ہے 4-5 بندے بیٹھے ہوں گے باقی تو مجھے سوری ٹو سے وہاں میں نے دیکھے ہیں وہ کتے بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ. یہ آپ کے سامنے ایکسکیوز مائی لینگویج بٹ یہ ساری چیزیں وہاں پر وہاں پہ یہ چیز ہوئی ہے وہاں پہ آپ کو انسانی وجود نظر نہیں آیا. 16,000 ووٹ آپ نے کر دیا آپ کہہ رہے ہیں ٹی ایل پی سے اور پی ٹی آئی کے ساتھ کسی قسم کا بھائی پولیٹیکل ورکر ہے آپ بھی تو پولیٹیکل ورکر ہیں کیا آپ کیمپس کے اوپر نہیں گئے تھے. ہر ڈسٹرکٹ کو ذمہ داری دی گئی تھی. دیکھیں انتخابی اصلاحات پر آ جائے نا بیٹھے ہوئے نا. بات کمپلیٹ ہو گئی بھائی میری بات سنیں. پہلے تو میں اختلاف کروں گا آپ نے وہاں پہ ایک پولیٹیکل ورکر کو لفظ کارندے اس کو نہیں کہا میں نے نہیں کہا پیپلز پارٹی ایک سیاسی جماعت ہے نہیں میں نے بالکل نہیں کہا. میں آپ کو پکچر بھی جواب سر آپ نے کارندے کہا نہیں کارندے بالکل نہیں کہا. میں اگر میری کوئی ایسی چیز ہوئی ہے تو میرا کوئی ایسا مقصد نہیں تھا. دیکھیں میں آپ کو بالکل انٹرپٹ نہیں کرنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں اقبال بھائی میں جو آپ کو بتا رہا ہوں وہاں پہ جو پولیٹیکل جو کیمپس آپ کے نظر آ رہے ہیں وہاں انسانی وجود نہیں تھا. میں آپ کو وہ پکچر بھجوا دیتا ہوں دکھا دیتا ہوں آپ خود دیکھ لیجئے گا. میں پروگرام کے بعد اپنے موبائل خدا کسی قسم کی میری کوئی انٹینشن نہیں ہے کسی کے ساتھ میں چلواؤں گی اپنے پروگرام. ہاں وہ میں آپ کو ابھی بھیج دیتا ہوں. میری بخدا کسی دیکھیں ضرور کتے ہوں گے ہمارے کیمپ پہ نہیں تھے. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں آپ دیکھ لیجئے گا. آپ جو نا اسلان صاحب اپنی بات کر چکے. پہلے تو میں آپ کے بات ایک کارندے والی بات کی مذمت کروں گا. دوسری بات یہ کہ پولیٹیکل ورکر تھے پورے کراچی سے تھے پیپلز پارٹی کے دو رائے نہیں ہے اس میں ایگری کرتا ہوں اس بات کو. اگر ایک شہر میں ایک بائی الیکشن ہو رہا ہے تو پولیٹیکل ورکر اس الیکشن میں اپنی حاضری کو اپنے اٹینڈنس کو اپنے کام کو دکھانے کی کوشش کرتا ہے. ایک منٹ میں پولیٹیکل ورکر ہوں. میں خود 1 مہینے سے موجود تھا. میری پوری تنظیم موجود تھی ضلع کی اور اسی طرح میرے ڈسٹرکٹ اور دیگر ضلعوں کی تنظیمیں موجود تھیں اور میں نے پی ٹی آئی کے وہ لوگ دیکھے وہاں پہ جو میرے ضلع سے تعلق رکھتے تھے. ملتے ہیں ہمیں سلام دعا بھی ہوتی ہے. تو بالکل اسی طرح ہر پولیٹیکل پارٹی کا ورکر وہاں موجود تھا. اگر آپ ان کو کارندہ کر کے بلائیں یا ان کو کتا کر کے بلائیں تو نہیں کتا میں نے پولیٹیکل پارٹی کو نہیں کہا. نہیں بات ٹویسٹ نہیں کریں. بات ٹویسٹ نہیں کریں پلیز. کمپلیٹ ہونے دیں سر میری بات کمپلیٹ ہونے. میں ابھی یہاں پروگرام کے دوران ہی بریک پہ دکھا دوں گا اور سبین آپ سے کہوں گا کہ بریک کے بعد آپ اس کو ذکر کریں. اگر آپ کو لوگوں نے ووٹ نہیں دیے تو آپ اس کو رائٹ لیفٹ نہ کریں بات کو. پورا دن الیکشن پیسفلی ہوتا رہا پورا دن آپ اطمینان سے بیٹھے رہے اور جب رزلٹ آنا شروع ہو گئے تو آپ کو پریشانی شروع ہو گئی. خدا کے لیے یہ کام نہ کریں. آپ دیکھیں 2013 میں اگر ہم اس بحث پر جائیں جناب آپ کی سیٹ نہیں تھی تو 2013 میں آپ کے پاس بھی کچھ نہیں تھا. 18 میں پھر آپ نے ایسا کیا کمال کر دیا تھا. کون سی دودھ کی نہریں بہا دی تھی جو پورے پاکستان سے سیٹیں اٹھا کے آپ کی جھولی میں ڈال دی گئیں. اس کا جواب دیں گے آپ کے پاس. فواد چودھری کہہ رہے ہیں کہ سبھی نے میری بات سنیں. حکومت تو دعوت دے رہی کہ آئیں اور بیٹھیں اور انتخابی میری بات اصلاحات کریں گے اس میں نیک نیتی شامل ہونی چاہیے. ابھی میں اس الیکشن پر بات کرنا چاہوں گا کہ پیپلز پارٹی نے وہاں پر جان توڑ محنت کی. پیپلز پارٹی کے ورکروں نے جان توڑ محنت کی. ابھی جس طرح سید غنی صاحب نے کہا نا آ جاؤ نا ری پول کروا لو. خدا کی قسم میں گارنٹی کرتا ہوں پہلے سے زیادہ ووٹ اٹھائیں گے اور ان کے پہلے سے زیادہ ووٹ کم ہو جائیں گے. یہ گارنٹی کر رہا ہوں میں آپ کو. آپ دیکھ لیجئے گا وہ حال جو وہاں پر پی ٹی آئی کے اور آپ نے دیکھی وہ فوٹیجز جو ایم این اے کو لوگوں نے کس طرح چور کر کے پولنگ اسٹیشن سے باہر نکالا. کیا کیا کام تھے ان کے پولنگ اسٹیشنوں کے اندر گھس کے مزاحمت کرنے کے ان کے کیا کام تھے. یہ ساری باتیں دیکھیں ہم نے ساری دنیا نے دیکھی ہیں. اور جہاں تک یہ کہہ رہے ہیں کہ پولنگ اسٹیشن پر لوگ نہیں تھے ٹرن آؤٹ بالکل کم تھا. دوپہر کے بعد ٹرن آؤٹ میں تیزی آئی کوئی شک نہیں ہے. ہم فجر کی نماز سے پولنگ کے ریزلٹ تک دوسرے دن فجر تک وہیں پر ہم موجود تھے. اور میں نے کہا کہ میں جھوٹ بولنے سے کہ قطعی کوشش نہیں کروں گا. خدا کی قسم پیپلز پارٹی یہ سمجھ رہی تھی کہ ہمارا مقابلہ ان 3 میں ہوگا. ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ
पीपल्स पार्टी, नून लीग और टीएलपी, इन तीनों के दरमियान मैच होगा और इन तीनों में कोई भी फतह याब होगा। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अल्लाह ने इज्जत दी, आप इसको कबूल करें, आप इसको माने। डस्का में भी आप यही शोर मचाते रहे। हरीम आदिल से पीएस 88 में कहते रहे जनाब ताखीर हुई है तो फिर तो सवाल उठते हैं, सवाल उनका हक है, उठाए ना, इलेक्शन कमीशन पर जाए, कंप्लेन करें। नून लीग गई ना रिकाउंटिंग पर, इलेक्शन कमीशन को तो उन्होंने पहले ही कटघरे में लाके खड़ा किया हुआ है। देखिए मेरी बात सुने, इलेक्शन कमीशन एक फेडरल का इदारा है, हमारा नहीं है, मेरी बात को समझिएगा। आपने नून लीग गई रिकाउंटिंग के लिए, हम इनको दावत दे रहे हैं रीपोलिंग के लिए जाएं, काउंटिंग के लिए ना जाएं, रीपोलिंग दोबारा इलेक्शन करवाएं, हम उसके लिए भी तैयार हैं। इसका मतलब ये, हम तो कहते थे जनाब ईद के बाद करवाएं इलेक्शन, हम तो इस बात पे बजित थे कि अभी टर्नआउट कम होगा और सबसे पहले हमने इस बात को उठाया था। आप पॉलिटिकल वर्कर की मेहनत को रिगिंग का नाम देते हैं, पॉलिटिकल वर्कर के जुस्तजू को, हिम्मत को, उनकी पूरी पॉलिटिकल आप नहीं समझते, प्रोग्राम का वक्त भी थोड़ा रह गया, आप नहीं समझते कि इन तमाम तर मामलात का हल यही है कि आप इंतखाबी इस्लाहात की जानिब जो है वो पेशकदमी करें और मिलकर एक मेज पर बैठें तमाम तर पार्टियां। लेकिन आपको एक बात बता दूं, दुनिया में बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं जहां पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम मौजूद है। और कल ही मैं एक प्रोग्राम देख रहा था जियो पर कि वहाँ ये डिस्कस हो रहा था कि वो जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक पोलिंग सिस्टम मौजूद है वो भी अब जो है मैनुअल की तरफ आ रहा है ग्रेजुअली, और हम जो है पूरी दुनिया उस वक्त से फारिग हो गई, हम उस तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं। तो बात यह है कि हमने इस इलेक्शन में जो चौकीदारी हुई सही से, इस इलेक्शन में जो चोरी नहीं हो सकी उसकी तकलीफ इन सबको है। नून लीग ओवर कॉन्फिडेंस थी, मुझे हमें पता था कि नून लीग बहुत नियरेस्ट होगी, नून लीग जीत भी सकती है, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे इस बात को, लेकिन हमने जो मेहनत की थी हमें उस पर भी बड़ा यकीन था, बड़ा भरोसा था और अल्लाह ताला ने हमें कामयाब किया। और मैं गारंटी से कहता हूँ जाए रिकाउंटिंग पर भी जाएं, रीपोलिंग पर भी जाएं और जो आपके जो भी तहफ़्फ़ुज़ है उसके ऊपर जाएं, कम से कम डस्का वाली सूरत यहाँ पर नहीं थी। जी अच्छा जी, पहली चीज़ तो देखें, मैं बड़ी माजरत के साथ ये देख लें ये क्या है, ये देख लें, ये ऊपर झंडा किसका लगा हुआ है, ये कैंप है ना, इसके उधर क्या बैठा हुआ है, अब मुझे ये बताएं, ये देखें ना, ये देखें। दूसरी चीज़ ये ना, देखें मैं अगेन वही बात कर रहा हूँ, आप फॉर्म 45 ये इलेक्शन खत्म होने के बाद तो भाई अच्छा बाद की बात थी और उसमें लाइट भी इतनी ज्यादा और वो सारी चीजें सुबह की, ये जो है ये उस टाइम की तस्वीर है। अच्छा वोटर नहीं थे ना, आपका अमला कहाँ है जो आपकी जिसकी आपने जिम्मेदारी लगाई थी, ठीक है। अच्छा अब दूसरी चीज आ जाए, ये क्या है? अच्छा दूसरी चीज जो मैं चीज कह रहा हूँ, देखें फिर अच्छा दूसरी चीज अब मैं आर्गुमेंट, मैं अपना आर्गुमेंट कंप्लीट कर रहा हूँ, हौसले से काम करें ना, रुक जाए, मैंने भी बड़ा रिस्पेक्टफुली आपको इंटरप्ट किया है और वो भी मैंने नहीं ऐसे काम नहीं करे ना, अब मेरा आर्गुमेंट खत्म होने दे, अब मेरा आर्गुमेंट खत्म होने दे। देखें पहली चीज देखें, इनकी पॉलिटिकल एसोसिएशन चाहे किसी भी जमात से हो जी, मेरी नज़र में मैंने आपके सामने पहली चीज़ ये कही है, हर पॉलिटिकल वर्कर की मेहनत है, चाहे वो उसकी आइडियोलॉजी वो किसी के ऊपर है, हर किसी के ऊपर ही है, उसने क्या मैसेज जो है वो रिसीव किया, क्या परसेप्शन उसका बिल्डअप किया और किस पार्टी के साथ वो खड़ा है। मेरी कोई ऐसी इंटेंशन नहीं है, ये इस पिक्चर की बेस के ऊपर मैंने आपके सामने एक चीज़ रखी है। और दूसरी ये चीज़, कारिंदे कौन सा इसके अंदर कौन सा अगर मैंने कहा है तो उसके ऊपर मुझे ये बता दें, लुगत में निकाल के देख लें कि इसके अंदर कोई जो है वो अगर उसमें इसके बात होते हैं कारिंदे नहीं जी, आप लुगत पढ़ लीजिएगा ना, देखिए आप पढ़े लिखे आदमी लुगत देख लीजिएगा। मैं आपके सामने बार बार एक चीज़ ये कह रहा हूँ कि 16,000 जो इंट्रूडर आया है उसके ऊपर कोई बात नहीं हो रही। जब सारे सर्वेज हो रहे हैं, जब लोगों के पास बैठ रहे हैं, उन्हीं सर्वेज में हमने को 100% तो उसको नहीं कर लिया, कवर अप कर लिया। तो हमारे पास भी 19% 20% देखें, हमारे पास भी जो 19% आया है, बाकी जो रिमेनिंग है उन्होंने अपनी रिजर्वेशन का इजहार किया, बाकी पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ भी गए। सारा वोट जो है वो हमें भी नहीं पड़ना था, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि जो वोट हमारा ख़राब किया गया है, जो घरानों के अंदर बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत 16,000 वोटर वहाँ पे किया गया। आप मुझे ये बताएं, अगर ये 16,000 के ऊपर क्या जस्टिफिकेशन है? कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। फिर दूसरी बात ये कह रहे हैं जी कि आरओस के साथ बैठना, वो सारी चीज़ पीटीआई वाहिद जमात थी कि जिनको इलेक्शन कमीशन के ऑफिस के अंदर नो गो एरिया बनाया हुआ था, वहां पे हमें जाने की इजाजत नहीं थी और ये भी अंदर बैठे हुए थे, सारे लोग अंदर बैठे हुए थे। आप मुझे ये बताएं, ये बताएं कि ये सारी चीजें ये कर रहे थे। नहीं, मैं आपकी बात ही नहीं कर रहा हूँ, मैं आपकी बात ही नहीं कर रहा हूँ, मैं तो ये बात कर रहा हूँ कि जब इलेक्शन का फाइल हो रहा था, जब वहां पे करें ना, देखें हमारे पास, देखें
मैं अगेन दो चीज़ें, एक तो ये कि हमारे साथ जो ज़्यादती हुई है उसके ऊपर मैं बाकायदा आपके सामने सारी चीज़ें रख रहा हूँ। मैं फॉर्म 45 की बात कर रहा हूँ, मैं 16,000 वोटर्स की बात कर रहा हूँ, वो सारी चीज़ें, कोई चीज़ हवा में नहीं हो रही, ठीक। दूसरी चीज़ ये आती है कि पीटीआई की कोई कमी कोताही है, मैं उसको एडमिट करता हूँ, हुई होगी, लेकिन इट डजंट मीन कि एक पार्टी जो कि 6वें नंबर के ऊपर थी 2018 में, वही कैंडिडेट आप उसको उठा के ऊपर लेकर आ जाए। 16,000 वोटर आपने उस हल्के के अंदर रिजेक्ट किया है और आप उसको मान नहीं रहे। अच्छा, इनका फार्मूला उसको नहीं मान रहे। मैं आपको ये बता रहा हूँ, रुके ना, अभी रुके ना यार, आपने बड़ा लंबा आर्गुमेंट दिया, मैं तो बोला ही नहीं उसके अंदर। मैं आपके सामने, आप मुझे ये बताएं 16,000 की क्या जस्टिफिकेशन तो होगी, नहीं, वो हमारा भी मुतालबा है। फवाद चौधरी साहब ने भी ये कहा है, नहीं, फवाद चौधरी साहब ने कहा है, फवाद चौधरी साहब ने ये कहा है कि आप, और दूसरा एक और इस खुशफहमी से निकलें कि आप इतने बड़े हल्के से 5% वोट मैनिपुलेट करके आप कह रहे हैं पीटीआई दफन हो गई। देखिए बात सुने, आप 88 हद है यार, कसम से हद है। अच्छा, पीएस 88 के ऊपर क्या किया, 788 का पर्चा उस आदमी के ऊपर काट दिया यार आपने, पीएस 88 के ऊपर आपने पर्चा काट दिया यार। प्रोग्राम जो वक्त पड़े पंहिंजी पुॼाणी ते पहुचे थो, ईंदड़ प्रोग्राम ताईं ॾींदा इजाज़त, अल्लाह वाही।